बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर मैं बात करूं तो किसी भी मुल्क की जो तरक्की है उसके अंदर जो आपकी इकॉनमी है उसका एक बुनियादी किरदार होता है। अगर इकॉनमी बेहतर हो तो मुल्क जो है मुआशी तौर पर जो है खुशहाल होता है। और तालीम जो है अगर उसकी बात करूं तो डेफिनेटली किसी मुल्क के पूरे निज़ाम की बेहतरी के लिए और ख़ास तौर पर मीशत की बेहतरी के लिए जब तक एजुकेशन का फ़रोग नहीं होगा तब तक कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। अगर मैं बैनुल अक़वामी इदाद-ओ-शुमार देखूँ तो बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर जो शरह ख्वानदगी है वो पहले ही 57% है। पाकिस्तान के इदाद-ओ-शुमार तो इसे 60% कहते हैं, लेकिन ज़ाहिरी बात है जिस मुल्क के अंदर 47% लोग जो है लिखना पढ़ना ना जानते हो तो फिर वहाँ क्या हालत होगी। इस सारी सूरत हाल के अंदर एक और नई डिबेट पाकिस्तान के अंदर ये भी चल रही है कि क्या पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम तालीम है वो दुरुस्त है, क्या हमें जो मसाइल हैं उसके हल के लिए निज़ाम कुछ अपनी सोल्यूशन पेश करता है या फिर कोई और निज़ाम तालीम होना चाहिए। क्या निज़ाम तालीम पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर बनाने के लिए भी अपना कोई रोल प्ले कर सकता है। इसी मौजू के ऊपर आज हमारा ये प्रोग्राम है, हम करें। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू है मेरे जो पहले मेहमान है शहराज अल्ताफ़ साहब, अवामी फलाई पार्टी पाकिस्तान के चेयरमैन है। इनका अपना एक विजन है, इनसे बात करते हैं। और इसके साथ साथ कोथम ग्रुप ऑफ कॉलेजेस जो है एक पूरी चेन है, एक नए अंदाज के साथ पाकिस्तान में आई और पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा निज़ाम तालीम जिसे मैं कहूँगा, जिसे तकनीकी बुनियादों पर मैं कह सकता हूँ कि इकॉनमी की बेहतरी के लिए एक नया निज़ाम यहाँ पर लाए। ये ख़ास तौर पर इसमें चाहे खाने पीने की चीज़ें हैं या उसकी ट्रेनिंग है या उस हवाले से स्टूडेंट्स को तैयार करके मार्केट में भेजना ताकि वो पाकिस्तान के लिए एक सूदमंद शहरी बन सके। जी हमारे साथ मौजूद है अहमद शफीक साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों साहबान का। सबसे पहले अहमद साहब मैं आप ही की तरफ आता हूँ। ये बताइएगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर निज़ाम तालीम है, आप इससे मुतमईन हैं? क्या ये पाकिस्तान के अंदर जो इकॉनमी के मसाइल हैं उसको ठीक कर सकता है? जी अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया। बिल्कुल जो आपका जिस चीज़ पे आप प्रोग्राम कर रहे हैं इट्स अ वेरी रेलेवेंट सब्जेक्ट एंड सब्जेक्ट ऑफ द डे। मैं ये समझता हूँ कि जो पाकिस्तान का इस वक्त तालीमी निज़ाम है ये बिल्कुल सर्व नहीं कर सकता पाकिस्तान की इकॉनमी को, और ना ये सर्व कर रहा है। हम जो कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं वो हमारी समझ से तो बालातर है। पाकिस्तान का जो निज़ाम तालीम है उसके अंदर जो लोग हम जिनको एजुकेट कर रहे हैं वो मास्टर्स की क्वालिफ़िकेशंस लेने के बाद भी दर्जा चाहरम की नौकरी ढूंढ रहे होते हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं। फिर जितनी क्वालिफ़िकेशंस हैं दे आर नॉट विद स्किल, कि एक होता है कि डिग्री विद स्किल का कॉन्सेप्ट है जिसको हम फॉलो कर रहे हैं कॉथम के तमाम अदारों के अंदर, कि बच्चे बिल्कुल किताबें भी पढ़ें डिग्रियां भी लें, लेकिन उसके साथ उनके पास वो स्किल होना चाहिए। कि अगर आपने फ़र्ज़ करें एमए जर्नलिज़म या बीएस इन जर्नलिज़म कर लिया है और आप में ख़बर बनाने की भी अहलियत नहीं है और आप में वो कॉन्फिडेंस नहीं है जिसके ज़रिए आप काम कर सकते हैं, आपके पास वो स्किल नहीं है जो आपको एक अच्छा जर्नलिस्ट बना सकता है, तो मेरा ख्याल वो यूज़लेस है। आप डिग्री न्यूट्रिशन में कर रहे हो, एंड ऑफ द डे आप यू एंड अप विद स्कूल टीचिंग और न्यूट्रिशन की डिग्री को आप यूज़ ना कर सकें। आप 4 साल की एविएशन की डिग्री करते हैं और उसके बाद आप एविएशन के सिस्टम्स को ना समझ सकें और एयरपोर्टों पे या एयरलाइनों में आपको काम ना मिले, तो इसका मतलब है कि देयर इज़ समथिंग मिसिंग। कोई गैप है एक जिसको किसी को समझने की ज़रूरत है कि सिर्फ किताबों से वो सब कुछ नहीं सिखाया जा सकता, आपको उसके साथ और बहुत सारी चीज़ें अटैच करनी पड़ेंगी ताकि आप इस किस्म का ह्यूमन रिसोर्स प्रोड्यूस कर सकें जो पाकिस्तान की इकॉनमी को रन कर सके, उसको सपोर्ट कर सके, उसके जो उसके डायनामिक्स हैं इकॉनमी के उसको वो ट्रू स्पिरिट में उसको सपोर्ट कर सके। मैं समझता हूँ कि इसके अंदर बहुत बड़ा गैप है। जो कि इंडस्ट्री और एकेडमिया की लिंकेजेस की बात बहुत होती है, तमाम चेंबर्स भी कर रहे होते हैं, गवर्नमेंट भी कर रही होती है, यूनिवर्सिटीज़ भी कर रहे होते हैं, लेकिन कभी इसको किसी ने इस गैप को आइडेंटिफाई करने के बाद इस पर काम नहीं करते। सवाए मेरा ख्याल है कि आईटी के अंदर आप कह सकते हैं कि डिग्री विद स्किल का कॉन्सेप्ट सम हो कुछ जगहों। अभी आपकी कितनी ब्रांचेज हैं? हमारी 16 ब्रांचेज। 16 ब्रांचेज बनाने के दौरान आपने भी बात की कि एकेडेमिया और जो है आप इंडस्ट्री, आपको इंडस्ट्री के लोग नहीं मिले आके कि जनाब चले हम आपको करते हैं। वो जो पॉइंट आप कह रहे हैं कि इंडस्ट्रीज को साथ अब्जॉर्ब करे इन स्टूडेंट्स को। जी अल्हम्दुलिल्लाह, कॉथम की जो स्ट्रेंथ है वो यही है कि हमारी इंडस्ट्री लिंकेजेस बहुत स्ट्रॉन्ग है और ना सिर्फ पाकिस्तान में, हम इंटरनेशनल जो इंडस्ट्री है जो कि मिडल ईस्ट के अंदर है या ये बाकी बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ हमारा अपना मैकेनिज़्म है
اور ہم ریسرچ بھی جو دنیا کی ہے اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں اپنے سسٹم میں. وہ ہم چاہے ہاسپٹیلٹی پڑھا رہے ہوں, ہم کلنری پڑھا رہے ہوں, ہم بیکنگ پڑھا رہے ہوں, ہم ٹریول اینڈ ٹورزم یا ایئر لائن کو پڑھا رہے ہوں, تو ہم دنیا کے جو تمام بڑے فورمز ہیں ان پہ ہم ممبر ہیں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیے گا احمد شفیق صاحب کہ جب آپ باہر سے آئے, آپ نے یہ اسٹارٹ کیا, تو بہت سارے اور شعبے تھے, آپ اسی میں کیوں آئے؟ میری اپنی تعلیم اسی میں تھی. میں نے ڈگری ہاسپٹیلٹی اینڈ ٹورزم مینجمنٹ میں UK سے کی تھی, اور اس لیے میں یہ سمجھتا تھا کہ مجھے اگر کچھ آتا ہے تو یہی ہے, اور میں اگر اپنے حصے کا کام, اپنے حصے کا دیا جلانا ہے پاکستان میں, تو وہ کام جو مجھے آتا ہے اور جو میں بہترین کر سکتا ہوں یا بہتر کر سکتا ہوں, اس لیے میں نے یہ انیشیٹو الحمدللہ ہم نے لیا, اور آج 40,000 ہمارے پاس آؤٹ ہیں. ہم نے اس کو لوکل سسٹم کے ساتھ بھی کنیکٹ کیا کہ بالکل لوگوں کی, کیونکہ ایک ہمیں 70 سال سے عادت پڑی ہوئی ہے کہ جی ہم نے وہ FA FSC ہی کرنی ہے, ہم نے BA BSc کرنی ہے. ہم نے اس طرح کے تعلیمی پروگرام بنائے ہیں کہ آپ کی FA FSC بھی ہو جاتی ہے, آپ کا BS بھی ہو جاتا ہے, لیکن آپ اسکل کے ساتھ, کہ ہم نے ہر چیز کے ساتھ, آپ یہاں فیسلٹی کے اندر گھوم کے دیکھیے, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ابھی جیسے آپ نے دیکھا کافی سارے مہمان یہ دیکھنے آئے تھے, اور یہ ایک جرمن آرگنائزیشن تھی جس کی جو لیڈرشپ آئی ہوئی تھی, کہ ہم دیکھیں کہ یہ کوتھم میں یہ کس طریقے سے یہ ہو رہا ہے, کہ ہم نے اسکل کو کیسے اٹیچ کیا ہے. یعنی جو ہم ڈگری دے رہے ہیں بچے کو, جب وہ پاس آؤٹ ہوتا ہے تو اس سے پہلے اس کے پاس جاب ہوتی ہے, تو اس کا مطلب ہے, اور یا وہ انٹرپرینور بن چکا ہوتا ہے. ابھی کچھ بچوں کو اوپر انٹرویو کیا گیا جو چاکلیٹ اکیڈمی میں کام کر رہے تھے, جو فیمیلس تھیں, انہوں نے بتایا کہ آؤٹ آف 14 3 نے بتایا کہ جی ہم نے تو دوسرے مہینے کے بعد ہی کام شروع کر دیا تھا گھر سے. ٹھیک ہو گیا, ہم نے اتنی چیزیں سیکھ لی تھی کہ ہم اب خود ہی ہم نے وہ چاکلیٹ میں گھر سے کام شروع. ٹھیک ہو گیا. شیراز الطاف صاحب, میں آپ کی طرف بھی آؤں گا, اور اس وقت یہ جو آپ نے احمد شفیق صاحب کی باتیں سنی, اور یہ تو بات کر رہے ہیں کہ اس وقت ہم اسکل بیسڈ جو ہے ایجوکیشن ہونی چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کے اندر ہزاروں کی تعداد میں ہم BA MA سارے نکل بھی رہے ہیں, اور اسی کو ایجوکیشن سمجھا جا رہا ہے, اسی پہ زور ہے؟ اصل میں سر ہماری جو بنیاد ہے ایجوکیشن سسٹم, وہی ٹھیک نہیں ہے. یعنی کانسیپٹ بیسڈ لرننگ نہیں ہے, روٹ لرننگ ہے, رٹا ہے. میٹرک FSC BSc BA MA کیا ہے, رٹا ہے. امتحان دیں, پاس کریں, نوکری لگ جائے, کلرک, کہیں بیوروکریسی میں آگے پیچھے. تو CSS بھی ہمارا تو اسی طرح ہی ہے. تو آپ CSS کا معیار بھی دیکھ لیں, اس کی پاسنگ آؤٹ پرسنٹیج کیا ہے. مجھے بہت سے CSS لوگوں سے ملنے کو رہتا ہے, کاروباری حوالے سے, سیاسی حوالے سے. نہ وہ ڈیپتھ ہے, نہ وہ کانٹینٹ ہے, نہ وہ VN ہے, تو وہ ہے ہی نہیں پرسنالٹی. آپ 40 سال پہلے کے CSS دیکھ لیں. ہمارے پنجاب کے چیف سیکرٹری تھے جاوید قریشی صاحب, بٹو گورنمنٹ میں 90s میں, آپ کو یاد ہوگا, تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یار کوئی ڈیپتھ ہے. یہ ہیں CSP آفیسرز, یہ ہیں DMG آفیسرز. تو سسٹم سے تو وہ اسی سے پڑھے ہیں, وہ بھی پڑھے, تو ہمارا ڈیٹیریٹ ہوا ہے نا. ہمارا پچھلے 40 سال 50 سال, آپ مجھے بتائیں 60s میں 70s میں پرائیویٹ اسکولس تھے, کتنے تھے؟ آج پرائیویٹ اسکول کہاں کھڑے ہیں, گورنمنٹ اسکول کہاں کھڑے ہیں, فیسز کیا ہے, اسٹرکچر کیا ہے. تو بیسک ہمارا پاکستانی ہر عام بندہ تو TNS بیکن ہاؤس LGS سٹی نہیں جا سکتا نا, NGS نہیں, HSN نہیں جا سکتا. آپ دیکھیں کیا ہمارے پچھلے پرائم منسٹر ایچسونین نہیں تھے, کیا ہمارے اسٹیٹ بینک کے گورنر رہے ہیں ایچسونین نہیں تھے, پرویز خٹک صاحب ایچسونین نہیں ہے, ایاز ساجد صاحب ایچسونین نہیں ہے. اچھا جو جاتا ہے بچہ ایچسن میں, وہ پاکستان میں کتنے % لوگ جاتے ہیں؟ تو جو میجورٹی ہے وہ تو عام اسکول میں جائے گی, جس کی فیس 200 ہے 300 ہے. بعض پیرنٹس آپ جائیں لاہور میں ڈی جی خان نہ جائیں, لیا نہ جائیں, وہ 200 افورڈ نہیں کر سکتے. تو پھر آپ نے پروڈیوس کیا کرنا ہے, اس میں کانٹینٹ ہی نہیں ہے. ساتھ اس کے جو آپ نے اس کو سیوک سینس پڑھانی ہے, ایتھکس پڑھانی ہے, وہ اس کا کانسیپٹ ہے ہی نہیں. اس نے کر بھی لیا ہے A-level O-level, اس نے میٹرک انٹر کر بھی لیا, تو اس میں کوئی ایتھکس, ہیومینٹی, کوئی ڈیسنسی, یہ چیزیں ہیں اس میں, کرٹسی یہ ہے, فارگیونیس یہ ہے. آپ نے پڑھائی ہی نہیں, آپ نے کام نہیں کیا. جاپان نے کیا, ویسٹ نے کیا, اسکینڈینیویا نے کیا. آج دنیا کا سب سے کامیاب ترین جو سسٹم ہے ایجوکیشن کو فن لینڈ کا ہے. آپ بتا دیجئے, آپ دیکھیں ویسٹ امریکہ, UK, جاپان, چائنا, ان کے ایجوکیشن سسٹم کی وجہ سے ان کی اکانومی آج جو ہے وہ 1200 1400 2,000 ارب ڈالر ہے. ہماری ایجوکیشن سسٹم وہ ہے ہی نہیں. آپ بتائیے کتنے اسکول ہیں جہاں بچے کھیل بھی سکتے ہیں فزیکلی, کتنے اسکول ہیں جہاں کانسیپٹ بیسڈ لرننگ ہے, کتنے اسکول ہیں جہاں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں, چاہے وہ اسپورٹس ہیں, چاہے وہ اسپیچز ہیں, کانٹیسٹ ہیں. تو یہ تو ایک کاروبار بن گیا ہے ایجوکیشن. جو زیادہ افورڈ کر سکتا ہے وہ اس پہ سے زیادہ لے جائے گا. اس میں پھر بھی کرٹسی, ہیومینٹی نہیں. تو آپ نے کہا کاروبار بن گیا, لیکن آپ دیکھیں کہ پرائیویٹ اسکول جو ہے ٹھیک ہے وہ, لیکن وہ ایجوکیشن کو جو پھیلانے میں بھی تو ایک اہم کردار ادا کریں نا. اگر وہ فیسیں لے رہے ہیں, سر کر رہے ہیں. مجھے آپ بتا دیجیے بیکن ہاؤس, NGS, LGS,
सिटी, 4 और नाम ले लें आप, एडिसन और रूट्स ले लें, इसमें पाकिस्तान के कितने % बच्चे पढ़ सकते हैं? 0.000000001% पढ़ सकते हो। बाकी पाकिस्तान कहाँ जाए? क्या वही पाकिस्तान है जिन स्कूलों में पढ़ता है? वो तो गिनती का है, 5 लाख 10 लाख होंगे। अच्छा, पिछली दफा हमारा अगर हम 2 साल 3 साल पीछे चले जाए तो एजुकेशन के बजट के अंदर थोड़ा इजाफा हो रहा था, लेकिन अभी जो लास्ट 2021 और 22 का जो गया है उसके अंदर ये तकरीबन गालबन अगर मैं करूँ तो ओवरऑल 1.5% टोटल बजट का इतना। अब इससे आप देख लीजिए कि आपका कितना एम्फेसिस है एजुकेशन का। एक नाम मैं भूल गया, हमारे एजुकेशन मिनिस्टर जो फेडरल थे शौकत महमूद साहब, वो भी हिस्टोरियन थे। अच्छा, इन लोगों के बच्चे कहाँ पढ़ते हैं? क्या वो गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ते हैं? इससे आप देख लें। तो ये बेसिकली फ्लाई पार्टी जो है, अवामी फ्लाई पार्टी, वो ये कहती है मसला है लीडरशिप क्राइसिस का। आपको बहुत एंटरप्रेन्योर्स मिल जाएंगे, गौतम वाले बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इनका बहुत अच्छा विजन है, आई सैल्यूट देम। लेकिन पाकिस्तान में बच्चे कितने आए? क्या आपके 2.5-3 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते? ये गवर्नमेंट की फिगर्स नहीं है। तो आपका है लीडरशिप क्राइसिस। और ये नहीं कि लीडरशिप नहीं है, आपका ये निजाम उन लीडर्स को आगे आने नहीं देता जिनका विजन भी है, जो करना भी चाहते हैं, जो कर भी सकते हैं, जिनमें कॉम्पिटेंस भी है, कैपेबिलिटी भी है, पैशन की हमने एक बात की बड़ी इंपॉर्टेंट, पैशन भी है, विल भी है, कन्विक्शन भी है, इंटेंशन भी है, इंटेग्रिटी भी है, फार साइटेडनेस भी है, ऑनेस्टी भी है, कमिटमेंट भी है, विजन भी है, लेकिन ये निजाम उनको आगे नहीं आने देता। तो हमारा चैलेंज जो है और जो हमारा गोल और विजन है और पैशन है, वो ये ऐसे लोगों को आगे लाना जो फिर एक बड़े स्कोप पे, क्यों पाकिस्तान में 2 बच्चे भी स्कूल ना जाएं, और क्यों पाकिस्तान में इतनी तफरीक हो। एक है आपका सिस्टम मदरसा का, एक सिस्टम आपका है A क्लास, जो मैंने 5-7 स्कूलों के 10 स्कूलों के नाम ली, एक फिर B क्लास है, एक फिर C क्लास है, एक फिर D क्लास है। तो तफरीक तो आपने यहाँ से पैदा कर दी। अब आप जो चीज डालेंगे निकलेगी तो मशीन से वही। अच्छा, फिर आप कहेंगे हमारी इकोनॉमी खराब है। आप मुझे बताइए कितने साल हो गए, क्या 10 साल नहीं हो गए आप 18-25 अरब डॉलर से आगे नहीं गए? चाइना आपके बाद नहीं आजाद हुआ, आपसे 6 गुना बड़ी आबादी है। इंडिया आपसे 5 गुना बड़ी आबादी है। सिंगापुर आपसे बहुत छोटा है। आप बताइए बांग्लादेश आपसे आबादी में आगे था, 56% थे, आज आबादी में कम है, इकोनॉमी में आगे हैं। क्या हुआ? बेहतर लीडरशिप मिल गई, वो कहाँ पहुंच गई कौमें। आज चाइना दुनिया की पहली दूसरी बड़ी इकोनॉमी है। जर्मन आपसे डोनेशन ले रहे थे हर साल युग दौर में, जंग अजीम 2 के बाद तबाह हो गया जर्मनी। आज जर्मनी कहाँ है? उनकी 1.5-2 हजार अरब डॉलर साल की एक्सपोर्ट है। जापान चौथी बड़ी इकोनॉमी है। हिरोशिमा नागासाकी 40s में, मिड 40s में नहीं हुआ। तो ये तो आपके आसपास है। मैं आपसे फिनलैंड की, डेनमार्क की, स्वीडन की, अमेरिका की बात नहीं करता, मैं तो इस खित्ते की बात कर रहा हूँ जो आपके बाज़ाद हुए, जिनके आपके अच्छे हालात थे, उनके बुरे हालात थे। फर्क क्या हुआ? लीडरशिप इमर्ज हुई। उसने कहा मुल्क के लिए काम करना है, खिदमत करनी, कारोबार नहीं करना, अपने बच्चों बीवी के अकाउंट्स नहीं बनाने, अपनी गाड़ियां प्रोटोकॉल नहीं करनी। आपने इकोनॉमी की बात की, मुझे बताइए कितना पेट्रोल, कितनी डीजल, कितनी बिजली, कितनी गाड़ियां, कितनी सिक्योरिटी, कितने घर, कितने खासामे फ्री है हमारे पॉलिटिशियंस को, हमारे ब्यूरोक्रेट्स को, हमारे स्टेटस को, और आवाम को 1 लीटर फ्री है। राइट। अहमद साहब, अगर मैं बात करूं इस वक्त ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की, तो उसमें पाकिस्तान की इकोनॉमी को 132 मुल्कों में 99 पॉइंट पर है। और अगर आपका ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर पैसे लगाना, सर्व करना, उसको इम्प्रूव करना ताकि वो कोई नई इनोवेशन कर सके, वो तो आपका उसमें भी आपका मुल्क जो है 77 नंबर पर आ रहा है, यानी बहुत हम कहीं नीचे हैं। ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर हम इन्वेस्ट नहीं कर रहे। जी बिल्कुल, वही बात जो पहले हमने की, हमारे रीजन में हम देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, और बड़ी सही मिसाल है कि 71 में अलग होने वाला एक जो हमारा भाई है, जिसे बांग्लादेश कहते हैं, पॉपुलेशन कंट्रोल में हमसे कितना आगे गए। 16 करोड़ 15 से 16 करोड़ की आबादी है। उस वक्त वो 56% थे, या हमसे ज़्यादा थे। विमेन एम्पावरमेंट में देखें बांग्लादेश में कितना काम हुआ है। जो फॉरेन रिजर्व्स उनके हैं 50 अरब डॉलर के तकरीबन उनके पास पड़े हैं। हमसायों के साथ डिस्प्यूट तकरीबन उन्होंने ख़त्म कर लिए हैं। दे आर मूविंग फॉरवर्ड। तो ये तो जिंदा मसाले हैं हमारे सामने। क्या और उन्होंने ह्यूमन रिसोर्स पर काफ़ी स्पेंड किया है बांग्लादेश के अंदर। अगर उसी मॉडल को ले लें, मैं काफ़ी करीब से उस मॉडल को देखा है, चंद दफ़ा गया हूँ। पाकिस्तान के अंदर ये शायद हमारी पॉलिसीज़ में हम इसे शामिल कर लेते हैं जो पेपरों पे बनती हैं, लेकिन प्रैक्टिकली हम इसको वो वेटेज या वो इम्पोर्टेंस नहीं देते। ना हमारी लीडरशिप इन चीज़ों को इम्पोर्टेंस देती है कि ह्यूमन रिसोर्स की वैल्यू क्या है। अब छोटी सी मिसाल ले लें कि सी पैक पे हमने काम शुरू किया, तो पाकिस्तान में कौन सा ऐसा
ادارہ ہے یا کون سی ایسی یونیورسٹی ہے انکلوڈنگ جو بڑے نام ہیں بزنس یونیورسٹیز کے, کسی نے یہ سکھانے کی کوشش کی ہو کہ ڈوئنگ بزنس ود چائنیز یہ اتنا آسان نہیں ہے, تو کسی نے سکھانے کی کوشش کی اس قوم کو کہ چائنیز کے ساتھ کاروبار کرنا کیسے ہے, کل کو چائنیز کے کلچر کو کسی نے جاننے کی کوشش کی ہے, ان کی بزنس نارمس کو کسی نے جاننے کی کوشش کی ہے, اس لیول کا ہیومن ریسورس بنا کے ان کو دینے کی ہم نے لیگ کو بات کی ہے. وہ ڈیم بنانے کے لیے ساری لیبر اپنی باہر سے لے آتے ہیں, اپنے ملک سے لے آتے ہیں, یا اور بھی جو پروجیکٹس وہ کر رہے ہیں تو اپنی لیبر وہ وہاں سے لا رہے ہیں, وہ اسی لیے لا رہے ہیں نا, ان کو مل نہیں رہی. یعنی یہ جو بات کر رہے ہیں شراز صاحب کے لیڈرشپ کرائسس ہے کہ کام نہیں ہم سمجھتے, کام کو ہم نے چھوٹا اور بڑے میں تقسیم کر دیا ہوا ہے, اور ہاتھ سے جو کام کرنا ہے اس کو معیوب سمجھتا معاشرہ ایز اے سوسائٹی میں ہم نے ایجوکیٹ نہیں کیا. اور لیڈرشپ کا اس میں بہت رول ہوتا ہے کہ ایک جو لیڈر ہوتا ہے وہ ایجوکیٹ کرے اپنے معاشرے کو کہ یار کام ہے. اچھا, اس میں ایک پوائنٹ باریک سی بات ہے, انہوں نے کہا لیڈرشپ کرائسس ہے, اس کا مطلب ہے کہ لیڈرشپ ہے نہیں. ایک ہے کہ لیڈرشپ موجود ہے وہ کرنا نہیں چاہتی, نہیں, شاید ان کی پرائورٹیز میں شامل نہیں ہے, اس پہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے ان کی کہ جو ہیومن ریسورس ہم نے دینا ہے, تو تمام سیکٹر جنہوں نے گرو کرنا ہے اور ان کے لیے اپ گریڈڈ اور اپ ڈیٹڈ قسم کے جو سکلز چاہیے ان سیکٹرز کے لیے, وہ کون کرے گا. وہ بڑے بڑے پیپر ورک بنا کے دکھا دیتے ہیں آپ کو جو انسٹیٹیوشنس ہیں, اینڈ آف دا ڈے کرنے کو کچھ نہیں ہے وہاں پہ. اور جو بچوں کو فرض کریں سرکار کا ادارہ ویلڈنگ سکھاتا ہے 2 سال میں, اور یہاں پرائیویٹ ادارے ہیں ویلڈنگ سکھاتے ہیں دو مہینے میں, وہ 2 مہینے والے کو امپلوائے کر لیتے ہیں مڈل ایسٹ میں, 2 سال والا پیچھے کھڑا رہ جاتا ہے, کیونکہ آپ نے وہ پروگرام بنا لیا, آپ کے پاس کنزیومیبلس نہیں ہے, آپ کے پاس وہ ریلیونٹ مشینری نہیں ہے, آپ کے پاس وہ ریلیونٹ انسٹرکٹر نہیں ہے. یہ ساری جو چیزیں ہیں مل کے یہ اچھا سب کچھ ہے ہمارے پاس. ایک ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہوں, آپ کے پاس ادارے نہیں ہیں, یہاں صرف ول کی کمی ہے, یہاں ایک اونرشپ کی کمی ہے کہ لیڈرشپ بتائے بھی بھائی یہ لوگ پروڈیوس کرنے ہیں اور اس لیول پہ پروڈیوس کرنے ہیں, اور یہاں ہم نے ان لوگوں کو جو ہے وہ سپلائی کرنا ہے, ہم نے مڈل ایسٹ میں دینا ہے. ہم نے اب جاپان میں بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہے, لیکن پاکستان میں وہ ڈیمانڈ آئی ہے, وہ جہاں جس کے پاس آئی اسی نے دبا کے رکھ لی, انہوں نے اس کو آگے نکال کے کسی کو دی نہیں کہ لیں اس کے مطابق جاپنیز کے لوگوں کو ٹرین کریں, جاپنیز لینگویج ان کو تھوڑی بہت آتی ہونی چاہیے اور یہ جاپان جا سکتے ہیں, وہ رکھ لیتے ہیں جو کام نہ کرنا پڑے. تو وہ جو ایک ہے نا ایک گیپ ہے, ایک بہت بڑا گیپ ہے, وہ اس کو آپ لیڈرشپ کا گیپ کہہ رہے ہیں, وہ یہ آرگنائزیشنل گیپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے. جب تک ہم معاشرے کو یہ نہیں سکھائیں کہ بھائی یہ کام ہے, یہ نہ چھوٹا ہے نہ بڑا ہے, یہ ڈگنیٹی آف لیبر کا کانسیپٹ جب تک آپ نہیں دیں گے. چھوٹی سی آخری بات کروں گا کہ جو امریکن پریزیڈنٹ کی مثال لے لیں, جب بھی امریکن پریزیڈنٹ آتا ہے وہ اوتھ لینے سے پہلے کوئی سوشل سروس دیتا ہے, کوئی گھر پینٹ کر رہا ہوتا ہے, کوئی اسکول پینٹ کر رہا ہوتا ہے, کوئی کسی ٹیکنیکل سینٹر میں جا کے پلمبنگ کا کام کر کے دکھا رہا ہوتا ہے. وہ کیوں کرتے ہیں؟ وہ ایک میسج دیتے ہیں اپنی قوم کو کہ ہم آپ میں سے ہیں اور آپ جو کام بھی کرتے ہیں وہ ہم اس کو اون کرتے ہیں اور آپ اس معاشرے کا بڑا امپورٹنٹ حصہ ہیں. یہاں پہ کبھی مجھے بتا دیجئے پاکستان کی تمام لیڈرشپ میں سے جتنے بھی آج تک آئی ہے, کبھی کوئی کسی ٹیکنیکل سینٹر کے اندر گیا ہے وزٹ کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے, جہاں پہ پلمبر ٹرینڈ ہو رہے ہوں, جہاں الیکٹریشین ٹرینڈ ہو رہے ہوں, جہاں کوئی ویلڈر ٹرینڈ ہو رہے ہوں, جہاں کوئی کک ٹرینڈ ہو رہے ہوں, ہاسپٹیلٹی کے لوگ ٹرینڈ ہوں, نہیں جاتے. یہ بڑی یونیورسٹیز میں جائیں گے, بڑے کالجز میں جائیں گے, ان جگہوں پہ کبھی نہیں جائیں گے. اسی لیے پھر وہاں پہ گیپ ہے چھوٹے اور بڑے کا. ٹھیک ہو گیا. شراز صاحب بڑی اہم بات ہے انہوں نے بھی کی کہ ایک جو میسج کنوے کرنا کہ لیبر کو آنرشپ دینا اور اس کو ایک رسپیکٹ یعنی کام کی عظمت جس کو ہم ایک لفظ کہتے ہیں, ہماری لیڈرشپ شاید وہ بھی نہیں کرتی. سر ہمارے بانی پاکستان کے جو تھے قائد اعظم لیاقت علی خان, جو ٹیم تھی قائد اعظم کے علامہ اقبال, ان کے رائٹ ہینڈ تھی لیاقت علی خان. انہوں نے کہا تھا کہ پرائم منسٹر آف اے پور کنٹری مسٹ ناٹ ہیو ہز اون ہاؤس, must not wear nice lavish clothes and must not eat nice lavish food. کہ غریب قوم کے پرائم منسٹر کا ذاتی مکان نہیں ہونا چاہیے. اب وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ 300 کنال کا نہ ہو تو 20 کنال کا ہو جائے. اچھا انہوں نے خود اس کو ثابت بھی کیا کہ اپنی وہ جو پراپرٹی تھی ہندوستان میں انہوں نے یہاں کلیم نہیں کی, وہ اربوں روپے کی اس وقت تھی, کروڑوں روپے کی اس وقت تھی. تو وہ جو بات سر کر رہے تھے نا ابھی کہ اونرشپ نہیں ہے. اچھا ان کے اپنے بزنسز کتنے گرو کیے ہیں, ہمارے اتنے میں کسی کا نام نہیں لیتا, ان کے اپنے بزنسز 3-5 ہزار 10,000%
इंक्रीज और ग्रो किए। और इदारे ग्रो नहीं कर रहे हमारे, मुल्क नहीं ग्रो कर रहा, मुल्क पीछे जा रहा है, फैमिलीज आगे जा रही है। इसका मतलब क्या है कि वो एक फोकस लेके आए थे, एक गोल लेके आए थे, एक उनकी विल थी, एक उनकी प्रायोरिटी थी, वो मुल्क नहीं था। somehow or the other सिस्टम में फ्लॉज थे, वो आ गए, मैनेज करके, मैनिपुलेट करके, इन्वेस्ट करके, कुछ सेटिंग करके आ गए, किया उन्होंने वही जो उनका मकसद था, उसमें वो कामयाब। अच्छा, मैंने इससे पहले बात की कि जो ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर इन्वेस्ट करना, चाइना एक ग्रोइंग इकोनॉमी है, हालांकि ये कहा जाता है जहाँ आबादी ज़्यादा होती है और वहाँ रिसोर्सेज कम हो जाते हैं, डिप्लीट हो जाते हैं, इस तरह की बात है, लेकिन अगर ये फार्मूला ठीक है तो फिर चाइना पे क्यों नहीं अप्लाई होता ना? सर, आपने ह्यूमन डेवलपमेंट की बात की, एक है HDI, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये बनता है हेल्थ, एजुकेशन और इनकम। पाकिस्तान इसमें गालिबन 180, 188, 85वें नंबर पे है दुनिया में, शायद 240 मुल्क है दुनिया के। ठीक, इससे आप अंदाजा लगा लें कि यार हम यहाँ पे हैं तो क्या हमने अपने ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप किया है? फिर आपने बात की स्किल की, चाइना की। टिम कुक, एप्पल के CEO, मैंने उनकी 1.5 मिनट की वीडियो देखी आज साल पहले, उन्होंने कहा हम चाइना चीप लेबर के लिए नहीं जाते, हम चाइना स्किल्ड लेबर के लिए जाते हैं। अमेरिका में उस काम के लिए 20 बंदे अवेलेबल हैं, चाइना में 150 बंदे अवेलेबल हैं। आप कितना स्किल्ड लेबर पैदा करते हैं? यानी इंटर कर लिया, अब बैचलर कर लिया, अब मास्टर कर लिया, अब वो बंदा कोरा है, ठीक है, उस पर डिग्री है, वो कागज है, उसे कुछ नहीं पता, वो बिल्कुल रॉ है। तो क्या स्किल दी आपने? नहीं तो क्या आपके ख्याल में ये जो एजुकेशन सिस्टम है जिसमें FAB और ये सब कुछ चल रहा है, इसको खत्म कर देना चाहिए? इसको रीवैम्प करें, इसको रिव्यू करें। आपकी प्राइमरी में क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या फ्लॉज हैं, क्या गैप है, जिस तरह क्या मिसिंग लिंक्स हैं, जो आपकी बेस नहीं सही बन रही। फिर आपकी सेकेंडरी में क्या प्रॉब्लम है, फिर आपके ऊपर इंटरमीडिएट बैचलर में क्या प्रॉब्लम है, आपकी स्किल एजुकेशन में क्या प्रॉब्लम है, आप क्या स्किल देना चाहते हैं, क्या जरूरत है आज। आपका ह्यूमन रिसोर्स इतनी बड़ी है, जिस तरह उन्होंने कहा जापान में लोग चाहिए, मिडिल ईस्ट में चाहिए, कितने आपको इंडियन जाए 50 इंडियन नजर आएगा और एक पाकिस्तानी नजर आएगा। अभी वो कह रहे थे गवर्नमेंट में जो ट्रेन 2 साल में हुए हैं वो नहीं वहां फिट हो रहे, क्योंकि उसमें कंटेंट है ही नहीं, और 2 महीने वाले में है। क्यों प्राइवेट सेक्टर लीड करता है, क्यों गवर्नमेंट पीछे रह जाती है? क्या जर्मनी आज प्राइवेट सेक्टर पे चल रहा है? क्या चाइना आज प्राइवेट सेक्टर पे चल रहा है? क्या वेस्ट अमेरिका, इसराइल, ये प्राइवेट सेक्टर पे चल रहे हैं? वो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर दे रही है, गवर्नमेंट एक रोड मैप दे रही है, गवर्नमेंट ओनरशिप ले रही है, गवर्नमेंट कह रही है यार वी आर सीरियस, वी हैव द बिल, दिस इज आवर प्रायोरिटी, वी हैव टू डू इट, ये माई ड्यूटी। सर ने इसने कहा कि भाई वो अगर पेड कर रहा है तो क्यों कर रहा है? उसको कह रहा है इसको छोटा ना समझो, मैं आप में से हूँ। आप बताइए, मैंने ओबामा का इंटरव्यू सुना था, उनकी वाइफ का, कुछ साल पहले प्रेसिडेंट थे, उन्होंने कहा हमारे यहाँ जो प्रेसिडेंट हाउस में हमारा गेस्ट होता है वो चाय पीता है, उसका बिल मैं देता हूँ। हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, मिनिस्टर, हत्ता कि आपकी ब्यूरोक्रेट्स, इनके ऑफिस की चाय, इनके खाने, इनकी गाड़ियां, इनकी ट्रांसपोर्ट, इनकी बिल ये देते हैं, हम देते हैं अपने टैक्स से। तो जिस दिन आवाम को ये पता लग गया कि यार ये टैक्स हमारा है, बिजली के बिलों में, गैस के बिलों में, पेट्रोल में, डीजल में, टीवी में, फलाने में, ये टैक्स हमारे हैं और ये हम पे नहीं लग रहा। अच्छा, एक और बात बताएं, ये जो इदारे हैं, हमारे जितने भी इदारे हैं, जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, इनको सारी बात है जो हेड करते हैं या उसकी मैनेजमेंट है वो आपकी ब्यूरोक्रेसी के पास है। और प्राइवेट सेक्टर के अंदर, पाकिस्तान के अंदर आज भी बहुत सारे इदारे हैं, इवन इनका जो इदारा है वो ग्रो कर रहा है, तरक्की कर रहा है। एक ब्रांच थी, बढ़ती चली गई, जो भी शख्स चाहता है वो ग्रो करता चला जाता है। लेकिन ये जो सबसे ज्यादा आपकी सुपीरियर क्लास समझी जाती है, वो पढ़ के आती है, जो इनके अंडर इदारे हैं गवर्नमेंट के, चाहे वो रेलवे है, PI है, वो ये सारे नुकसान में जाते हैं। सर ये बहुत अपनी इंपॉर्टेंट बात की, फ्लाई पार्टी का एक बहुत बड़ा जो ख्वाब विजन है वो ये है, आप ब्यूरोक्रेसी को पॉलिटिक्स से अलग कर दें। यानी क्यों चीफ सेक्रेटरी में अपनी मर्जी का लगाऊं, क्यों IG अपनी मर्जी का लगाऊं, क्यों उसमें मेरिट ना हो, क्यों ट्रांसपेरेंसी और कॉम्पिटेंस ना हो, क्योंकि मैंने उससे गलत काम करवाने हैं, मैंने सुबह कंट्रोल करना है। जब मैं उसको अपनी मर्जी से लगाऊंगा तो वो नीचे अपनी मर्जी से बंदे क्यों नहीं लगाएगा? मैं उससे मिलके कुछ साजबाज कर रहा हूँ तो वो साजबाज क्यों नहीं करेगा? इसमें आप मेरिट लाएं ब्यूरोक्रेसी में। आपका रेलवे है, PI है, स्टील मिल, आप जानते हैं कि 2,500 अरब यानी 2.25 खरब हमारे बजट का ऑलमोस्ट 20-25% ये PI है, स्टील मिल, डेस्को, लेस्को, पेप्को, हेप्को, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, हर साल आप झोंक रहे हैं इसके अंदर। आपका मेरे ख्याल 3 ट्रिलियन का तो शायद बिजली का ही हो गया। बिजली का ही हो गया। जी नाज़रीन, हमारी बातों का सिलसिला जारी है, वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का, ब्रेक लेते हैं और जब मैं वापस आऊंगा तो मजीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा अहमद साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है ब्राज़ील, उसकी मैं फीदल कास्ट्रो की बात करूंगा, उसके मुल्क के अंदर 59 के अंदर जब हमें 57 में उनका जो शरह ख़वानगी था बहुत नीचे जा चुका था और वो 70 गालबन उसके राउंड अबाउट थे और वहाँ से वो फिर निकले और वहाँ उन्होंने जो एक सिस्टम अडॉप्ट किया पूरी तरह ख्वानदा करने का पूरी कौम को, वो ये था कि उन्होंने जो थे लोगों को जो कि ये काम करना चाहते थे विलिंगली उनको इकट्ठा किया और उनके ज़रिए उन्होंने एजुकेशन शुरू की। फिर जो छुट्टियों का टाइम होता था गर्मियों की, उसके अंदर उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया। फिर उन्होंने फैक्ट्रियों में जो मज़दूर थे उन्हीं के अंदर से लोग जो एजुकेशन देना चाहते थे उन्होंने एक हंगामी एमरजेंसी तौर के ऊपर किया और बहुत जल्द उनका वो 90% से क्रॉस कर गया। हमारे यहाँ तो शायद वो बिल भी नहीं है, एक तो बजट नहीं है, दूसरा अब हम कहते हैं कि इकॉनमी को बेहतर करना है, ऐसी एजुकेशन लानी है, आप स्किल की बात करते हैं तो स्किल ऐसी कौन कौन सी सबसे पहली आपके ख्याल में हमें यहाँ कौन सा एमरजेंसी, आपके जहन में कोई है ख्याल कि यार ये एमरजेंसी फुटिंग पे हमें ये काम करना पड़ेगा? दूसरा कौन से ऐसे डिसिप्लिन है जो आप समझते हैं कि बड़े ज़रूरी हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखिए सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि जो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो सबसे पहले चाहिए। उसका सबसे बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान को इस वक्त कि जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है और जो एक कंसिस्टेंसी है, जो कि कंसिस्टेंट पॉलिसीज़ जो नहीं है, जिसकी वजह से ये सब कुछ जो है अगर कोई प्लान भी करता है तो वो बिल्कुल ज़ाया हो जाता है। कि जहाँ ये पता ही ना हो कि कल को होना क्या है, व्हाट विल हैपन टुमारो, हमें उसका भी नहीं पता एज ए नेशन। और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इनको आपस में कुछ चार्टर करना चाहिए। सबसे पहली बात तो यहाँ से शुरू होती है, जो इकोनॉमी में भी हो कि ये एग्री कर जाएं कि एजुकेशन पॉलिसी क्या होगी, टेक्निकल एजुकेशन की पॉलिसी क्या होगी, हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी क्या होगी, फॉरेन पॉलिसी हमारी क्या होगी। उस पे जो पार्टीज़ हैं अगर ये आपस में बैठ के कोई एक ऐसी पॉलिसी बना लें जिस पे ये एग्री हो लें, तो चार्टर कर लें उसमें, तो यकीन करें सारी चीज़ें विद इन ईयर्स चेंज होती जाएंगी। कि क्योंकि एक जो भी लीडरशिप आएगी, जो भी पार्टी रूल में आएगी, वो कम से कम उन पॉलिसीज़ को जारी रखेगी, ये कमिटमेंट इन्हें देनी पड़ेगी। अब पाकिस्तान में जिसकी एमरजेंसी लगाने की ज़रूरत है वो ये जो ऐसी एजुकेशन जो सिर्फ जैसे भाईजान बता रहे हैं कि रट्टे की बात कर रहे हैं, हम रट्टे लगा लगा के बच्चों को, और एंड ऑफ द डे उसमें कोई रिसर्च नहीं है। अगर कहीं कोई रिसर्च होती भी तो उस पर कोई अमल दरामद नहीं है। तो हमें एक तो एमरजेंसी ये लगा देनी चाहिए कि जी आप स्किल देंगे, साथ जो भी डिग्री करे बच्चा, मैट्रिक से शुरू करेंगे, आप कोई ना कोई स्किल बच्चा सीखेगा और ये किया जा सकता है, ये पॉसिबल है। ये ऐसा काम नहीं है जिसके लिए बहुत ज़्यादा आपको पैसे चाहिए, फिर वेल चाहिए, तो यकीन करें ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा। कि आप जो डिग्री विद स्किल का जो कॉन्सेप्ट है उसको अप्लाई किया जाए पाकिस्तान में भी। पाकिस्तान में लोगों को बताया जाए कि जी फ्यूचर जो है वो स्किल के साथ कनेक्टेड है। अगर आपको जितनी भी डिग्रियां हैं लेकिन अगर आपको अगर कोई काम नहीं आता, जैसे आमतौर पे देखें हमारे जो बंदा MBA करता है वो भी नौकरियां ढूंढ रहा होता है, हालांकि उसने मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन किया होता है, उसको खुद अपना को बिजनेस रन करना चाहिए, वो भी जॉब ढूंढ रहा होता है। अच्छा, वो क्यों ढूंढ रहा था? क्योंकि मुल्क में बिजनेस भी मौजूद है, बिजनेस वाले इदारे भी मौजूद है, चलो बाकी तो कोई मसला हो, ये जो MBA करके ये बेचारा नौकरी ढूंढ रहा है और इसको नहीं मिल रही और ये बेचारा ये भी अपनी जो एड़ियाँ हैं वो रगड़ रहा है या जूतियाँ चटका रहा है, तो उसकी वजह क्या नजर आती है? उसका स्किल नहीं, उस पर स्किल नहीं, उसके पास करियर प्लानिंग के लिए यहाँ पे हमारे कोई ऐसा अदारा नहीं है जो लोगों को बता सके कि यार ये ऑप्शंस हैं, ये कारोबार के ऑप्शंस हैं। जो कभी सवेडा का रोल होता था या इस तरह के जो बाकी के अदारे हैं, अगर वो सारे अदारे अपना रोल अदा करें तो उसका भी हल हो सकता है। मैं तो ये समझता हूँ कि यहाँ पे स्कूल लेवल से बच्चों की जो साइकोलॉजिकल मैपिंग है ना वो होनी चाहिए। हर अदारे के अंदर एक टीचर होना चाहिए जिसके पास एक सॉफ्टवेयर होना चाहिए, उस सॉफ्टवेयर में बच्चों को वो इंटरव्यू करे, उनकी जो एक मेंटल मैपिंग है ना बच्चों की वहीं स्कूल से हो जाए। स्कूल में 9वीं 10वीं में हमें पता लग जाए कि बच्चे का जो पैटर्न है मेंटल, वो ये इस तरफ ये बच्चा सक्सेसफुल हो सकता है। इसमें कितना काम लगेगा, जहाँ पे और वहाँ इतना कुछ स्कूल के अंदर हो रहा है, इतने और टीचर आपने भर्ती किए हुए हैं जो जिनमें विल नहीं है पढ़ाने की, जिनमें विल नहीं है पास ऑन करने की। ठीक है, मैं आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ऑल ऑफ देम, मोस्ट ऑफ देम विल नहीं है। और वो जो हमारे जो हम जिस नौकरी पे लग जाते हैं, जो टीचर जिस जगह भर्ती हो जाता है उसके बाद वो दोनों कान बंद कर लेता है, सिर्फ मुंह का इस्तेमाल करता है।
कान बंद कर लेता, मतलब सुनता नहीं किसी को। वो समझते हैं कि अब मुझे फर्दर ना तो सीखने की ज़रूरत है, ना मुझे कुछ पढ़ने की ज़रूरत है, बस क्योंकि मैं भर्ती हो गया हूँ, मैं टीचर अब हूँ, मैं लेक्चरर अब हूँ, अब मुझे बस जो आता है वो उसी पे ही रिलाई करता है अपने आने वाले। मैं चंद ऐसे दोस्तों को मिला हूँ जो यूनिवर्सिटीज़ को हेड करते हैं, उनसे जब मैंने पूछा तो मैंने कहा जी मुझे ये बताइए कि जो कोर्स पढ़ के आप उसी यूनिवर्सिटी के पास आउट हैं, जो आपने पढ़ा था, आया वही टेक्नोलॉजी, वही किताबें, वही चीजें वहां भी पढ़ाई जाती हैं? वही पढ़ाई जाती है जो यानी उन्होंने पढ़ के वो वाइस चांसलर भी बन गए हैं, लेकिन उनके उन डिपार्टमेंट्स में वही कुछ पढ़ाया जा रहा है जो वो पढ़ के आए थे। और दुनिया कहाँ की कहाँ पहुंच गई, दुनिया टेक्नोलॉजी रिसर्च कहाँ की कहाँ वो 180 डिग्री पे वो शिफ्ट हो गई और हम वहीं बैठे हुए हैं। तो काफी सारे गैप्स हैं मुख्तलिफ जगहों पे जिनको किसी ने फिल करना है। इस पे इमरजेंसी लगानी है कि जो पॉलिसी फिर बन जाए, फिर उस पे अमल दरामद। अच्छा, आप इमरजेंसी की बात करते हैं 1.5% बजट के साथ, आपको लगता है कि हमारे दी पीपल हु आर एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स यानी जो अथॉरिटी के अंदर है, उनकी कुछ सोच भी है इसको आगे बढ़ाने की? इसी से प्रायोरिटीज आपको नजर आ जाती है ना फिर कि ज़ाहिर जिसके लिए आप जो जितनी फंडिंग रख रहे हैं उसी से आप अंदाजा लगाते हैं कि आपके लिए ये डिपार्टमेंट, ये शोबा, ये मिनिस्ट्री कितनी इंपॉर्टेंट है। और जहाँ पे आपको ज़्यादा फिक्र अल्ले तल्लों की होती है कि जो सेक्रेटरी साहब हैं, जो मिनिस्टर साहब हैं, उनके लिए गाड़ियाँ कितनी होंगी, उसके नीचे डिवीजन कितने आएंगे, कितने लोग उसके अंडर होंगे, तो ये तो पाकिस्तान के फ्यूचर को बाकायदा तबाह करने की एक प्लानिंग नहीं है 1.5? ये इसी तरह बाकी सारे कामों के लिए तो हमारे पास पैसे हैं और तालीम के लिए नहीं है। ये इसी तरह से चलता आ रहा है। अच्छा, अगर ये कुछ अर्सा इस तरह चलता है 1.5 आपका बजट चलता रहता है और कुछ साल आप इसी तरह गुजार देते हैं, कोई एक दहाई या कुछ उससे कम या ज्यादा, तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा? पाकिस्तान जहाँ खड़ा है इस वक्त, इससे वर्स्ट और आपने क्या इसको हम कर सकते हैं। मैंने ये कुछ अर्सा पहले एक मिनिस्टर एजुकेशन से पूछा कि ये साल 40 लाख बच्चे मैट्रिक का इम्तिहान दिया है और उसमें से 35 लाख पास हो गए पूरे पाकिस्तान में, तो आपके पास क्या इनके लिए कोई, इसमें से 10,000 बच्चे जो हैं वो डॉक्टर इंजीनियर के लिए चले जाएंगे क्योंकि इतनी की सीटें हैं पाकिस्तान के अंदर। जो बाकी के बच्चे हैं 34 लाख के करीब, उससे ज़्यादा, तो ये क्या करेंगे? Do you have any plan के जो आप बता सकें? कह रहे वी हैव नो प्लान, हमारे पास कोई ऐसा प्लान नहीं इनके लिए कि ये क्या करेंगे। तो जहाँ पे आपको ये पता है कि हर साल 15 लाख बच्चा जॉब रेडी आपकी मार्केट के लिए तैयार खड़ा है कि मुझे काम दें, वो तैयार खड़ा है कि मुझे कोई काम दे दें, लेकिन वो काम के लिए रेडी नहीं है, वो खड़ा है, वो उसने जो भी उसने किया है वो आपका वो यंग पाकिस्तानी, जिस यूथ की हम बात करते हैं, जिस यूथ के हम सारे लोग नारे लगाते हैं कि पाकिस्तान के पास यूथ बल्ज 60% प्लस है, तो भाई इस यूथ के साथ करना क्या है? इसको काम पे लगाना है, कहीं के नहीं लगाना। ये काम पे नहीं लगेंगे तो फिर ये क्या बनेंगे, ये क्या करेंगे? सिर्फ वो हमें को बता दे कि ये जो हर साल 15 लाख बच्चा इसके अंदर ऐड हो रहा है, ये इकट्ठा हो रहा है, ये एक पूल है जिसके अंदर ये बच्चा जा रहा है, तो ये एंड ऑफ द डे ये बच्चे फिर क्या करेंगे? शरा साहब, बड़ा अहम सवाल इन्होंने और मेरा ख्याल है पॉइंट रेज किया है कि 15 लाख बच्चा हर साल रेज हो रहा है। अगर मैं चाइना की बात करूं तो मुझे अक्सर लोग जब पूछते हैं तो मैं उनसे कहता हूं कि सबसे ग्रोइंग इकोनॉमी चाइना और सबसे बड़ी आबादी है। उसकी बुनियादी वजह उन्होंने अपनी बिजली फ्री की और सबको काम पे लगा दिया, स्किल्स भी दी, और पहले छोटी छोटी इंडस्ट्री लगी और फिर बड़ी होती गई और फिर आज वो दुनिया की पूरी मार्केट को कैप्चर कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर खुशकिस्मती से 30 साल से कम उम्र के तकरीबन 6-7 करोड़ बच्चे हैं, लेकिन वो कहाँ हैं? वो बेचारे घरों में बैठे हैं, उनके पास नौकरियां नहीं, काम नहीं। तो हम तो एक ऐसा एटम हम तैयार कर रहे हैं इसके अंदर जो मायूसी की हालत में चला जाएगा, डिप्रेशन के शिकार हो जाएगा, उसका फ्यूचर उसको कुछ नज़र नहीं आएगा। अभी मेरे एक दोस्त सहाफ़ी कह रहे थे कि मेरा बच्चा मुझसे ये कह रहा था और मैं बड़ा हैरान हुआ सुन के। कहता मेरा बच्चा जो भी छोटा है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, तो वो मुझे कह रहा था कि पापा इस मुल्क से निकल जाएं, भागें, यहाँ भूख पड़ने वाली है। तो क्या कहते हैं आप इसके ऊपर? सर, आपने सुना होगा व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे। ठीक, जो कौमें आज दुनिया की डेवलप्ड कौमें हैं, हमने पहले नाम लिया वेस्ट में जर्मनी का, जापान का, चाइना का, बांग्लादेश की हमने बात की, राइजिंग इकोनॉमीज है, तो जाहिर है मायूस तो हमने होना नहीं, हम नहीं होते। लेकिन जिस तरह बात कर रहे थे, मायूस नहीं होते, लेकिन अमलन कुछ नहीं करते ना। देखिए भारत जो है, भारत एक अपनी गाड़ी जो है इस वक्त आज़ादी के ऊपर, एक जो मैंने भी वो सोशल मीडिया पे भी देखा कि वो अपनी इलेक्ट्रिक कार जो है वो ला रहे हैं मार्केट के अंदर अपनी आज़ादी के मौके के ऊपर, और हम शायद कुछ और करते चल फिर रहे हैं। सर वही ना, आपका क्या कोई एम्फेसिस इनोवेशन पे है ही नहीं। जर्मनी ने हवा से ट्रेन चला दी,
اس میں سے ہائیڈروجن لے کے نائٹروجن اس نے ٹرین چلا دی. آپ نے اپنے اسٹارٹ اپس کے لیے کوئی آپ کا پلان ہے, کوئی ایمفسس ہے, کوئی ہم بات کر رہے تھے, کوئی پرائورٹی ہے آپ کی, کوئی ول ہے, نہیں ہے. سیکٹری صاحب سے پوچھا انہوں نے کہ جی وہ 35 لاکھ میں سے 34 لاکھ 90,000 بچے کا پلان ہے, تو انہوں نے کہا نہیں ہے. یہ ان سے ظاہر نہیں پوچھ سکتے, نہیں پوچھ. اچھا اگر ہم ماضی میں چلے جائیں بھٹو صاحب یا ضیاء الحق صاحب کے دور پہ, ہماری یونیورسٹیاں جو تھی ایک لیڈرشپ بھی کریٹ کر رہی تھی اور بچوں کو پڑھنے کا موقع بھی مل رہا تھا. گورنمنٹ جو آپ کے انسٹیٹیوشن تھے ان کا پھر بھی کوئی نہ کوئی معیار تھا. لیکن جب 1.5 پہ آپ چلے جاتے اٹ مینس کہ آپ اپنے جو امیر طبقہ ہے, جو آپ کا دی پیپل ہو ایٹ دی ہیلپ آف شرافی ہے, ان کے بچے روسا کے تو پڑھ لیں گے آرام سے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک انٹینشنل ایفرٹ کی جا رہی ہے کہ جو آپ کی قوم کا جو درمیانہ طبقہ ہے یا نچلا طبقہ ہے اس کے بچے پڑھے نا. سر اسے آپ کہہ لیں مجرمانہ غفلت, کرمنل نیگلیجنس کہہ لیں. یعنی جس طرح ہم نے پہلے بات کی کہ ان کے اپنے بچے کہاں پڑھے ہیں, آکسفورڈ, اسٹینفورڈ, آپ میاں فیملی کی بات کر لیں, آپ بینزی فیملی کی بات کر لیں. خان صاحب کے بچے تو خیر ہوتے ہی برطانیہ, آپ جانتے ہیں بچپن سے. خان صاحب خود بھی آکسفورڈ سے پڑھے ہوئے ہیں, ایچسن سے پڑھے. تو یہ ایک اشرافیہ ہے, ایک اسٹیٹس کو ہے, ایک ایلیٹ ہے جس کا ہم چاہتے ہیں عوامی فلائی پارٹی عوام 22 کروڑ عوام کو ان کے چنگل سے آزاد کرائے. اپنا پلان دے کے, اپنا ویژن دے کے, اپنے آپ کے پاس کیا ہے, مطلب آپ کے ذہن میں جو ہے ایجوکیشن ایمرجنسی, جس طرح نے بات کی کہ انہوں نے ایجوکیشن ایمرجنسی, تو وہ تو مجھے سمجھ آ گئی. لیکن اگر وہی روایتی تعلیم ہے اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ وہ تو پہلے ہم نے بات کر دی آپ سے کہ یہ تو ہم جب تک کانسیپٹ بیسڈ لرننگ نہیں لائیں گے, پروجیکٹ بیسڈ لرننگ نہیں لائیں گے, اسکل بیسڈ لرننگ نہیں لائیں گے, تو یہ تو لگے نہیں آپ کرتے رہے. پھر ایک سوال بہت بڑی چیز ہے, آپ نے بتائیے پاکستان میں اس وقت 4-5 صوبے ہیں, جی بی ڈال کے آپ, آدھا کشمیر ڈال کے آپ 5 صوبے 6 صوبے گئے. آپ کی لاہور کی کیا 500 یونین کاؤنسلز نہیں ہیں اپروکسیمیٹلی, ولیج کاؤنسلز کہہ رہے ہیں, یونین کاؤنسل کہہ رہے ہیں. کیا ہر یونین کاؤنسل کے اندر اس وقت آپ کی لوکل گورنمنٹ, لوکل باڈی سسٹم نافذ ہے؟ نہیں ہے. کیا پچھلی گورنمنٹ میں تھا؟ نہیں تھا. آتے ہی پہلے ختم کر دیا انہوں نے بھی ختم کر دیا آ کے, خان صاحب نے بھی, دوبارہ بھی آئے ہیں. تو یہاں لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں ہے. جب تک آپ کی ایک یونین کاؤنسل لیول کے اوپر ڈسپینسری, اسکول, گراؤنڈ, روڈ, یہ چیزیں بیسک فیسلٹیز نہیں. دیکھیں نا قاعدہ ہم نے پاکستان کیوں بنایا تھا, سوشل جسٹس سماجی انصاف, سوشل ڈیموکریسی سماجی جمہوریت, ایکویلٹی ان اپرچونٹی مساوی مواقع اور فیئر پلے. ہم نے کیا بنا دیا, سوشل ڈیموکریسی نہیں, فائنینشیل ڈیموکریسی. میں 25 کروڑ لگاتا ہوں, میں ایم پی اے بن سکتا ہوں, آپ 50 کروڑ لگاتے ہیں, آپ ایم این اے بن سکتے ہیں. یہ بہت شریف, بہت ویژنری, بہت انٹرپرینور, بہت پیشن والے آدمی, لیکن یہ 25-30 کروڑ نہیں لگا سکتے, یہ ایم پی اے نہیں بن سکتے. پھر آپ نے کیا کر دیا, مالی انصاف, فائنینشیل جسٹس. میرے پاس 50 لاکھ ہے, میں سپریم کورٹ جا کے کل کیس لگواؤں گا, پرسوں میرا فیصلہ آ جائے گا. پھر میں نے کیا کیا, ان ایکویلٹی ان اپرچونٹی, غیر مساوی مواقع. آپ نے بات کی کہ بھائی یہ شرافیہ کے بچے تو پڑھ لیں گے, ایچسن, ایل جی ایس, ٹی این ایس, بیکن ہاؤس, سب سے, اور ہم عام بچہ نہیں پڑھے گا. پھر اینڈ میں آپ نے کیا کیا, وہ فیئر پلے نہیں, وہ فاؤل پلے ہو گیا. تو بیس خراب ہو گئی آپ کی. اب اس بیس کو ٹھیک کریں. کیا وہ جو بینیفیشریز ہیں وہ ٹھیک کریں گے؟ نہیں. تو یہ عوامی فلائی پارٹی جیسے ہی کوئی جنونی, پیشنیٹ, کنوکشن والے, سیلف لیسنس والے, یہی لوگ آئیں گے جن کا مقصد قوم کی بہتری ہوگی, وہ کریں گے. باقی آپ 74 سال سے ایک سرکس لگا ہوا ہے, جوکر بدل رہے ہیں, تماشا چل رہا ہے. ٹھیک ہو گیا ناظرین, یہاں بریک لیتے ہیں, جب بریک کے بعد واپس آؤں گا تو مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں کہ پھر آپ کو. اچھا احمد صاحب, بریک سے پہلے بات کر رہے تھے, شراز صاحب کچھ انہوں نے بات کی ایمرجنسی لگانے کی. اچھا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے یہاں پر کوئی ایسی بل بھی ہے؟ جی میرا خیال ہے کہ بل کی کمی کیا تو ہم رونا رو رہے ہیں, اور جو لیڈرشپ ہے جس نے ڈائریکشن دینی ہے وہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ اس پہ بیٹھ کے سوچیں کہ یہ جو ینگ بچوں کی صورت میں جو ایک اپرچونٹی ہے وہ کیسے ایک ایسی پاپولیشن میں کنورٹ ہو رہی ہے جو نیگیٹو سوچتے ہیں. ہم نے اس 60% پاپولیشن کی نہ تو کوئی ٹریننگ کی ہے. ہم تعلیم کی بات کر رہے ہیں, میرا خیال اس کے ساتھ تربیت کا لفظ بڑا ضروری ہے. ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ اس کو ہم کہتے ہیں, تعلیم و تربیت. اس 60% جو ینگ پاپولیشن ہے جس کے لیے لیڈرشپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ان کو تعلیم کے ساتھ تربیت کا ایلیمنٹ کمپوننٹ ایڈ کرتے ہیں.
اور ہم ان کو بجائے کہ پلیٹ میں کھانا ڈال کے ان کو پیش کریں، اور بدقسمتی سے ملک کا وزیر اعظم ایک پلیٹ میں کھانا ڈالے اور پیش کرے اپنی پاپولیشن کو، جو کہ پاسبل نہیں ہے۔ دنیا کا کوئی ملک اس طرح سے اپنی پاپولیشن کو فیڈ نہیں کر سکتا۔ میں یہ سمجھتا، میں کھانا دینے کے خلاف نہیں ہوں، لیکن وہ جو ہیبٹ ہم ڈیولپ کر رہے ہیں وہ اچھی نہیں ہے۔ آپ اس بچے کو، وہ چائنیز سے سینگ ہے، ٹیچ اے مین ٹو فش، مچھلی پکڑنا سکھائیے لوگوں کو، ان کو وہ دیجئے، اس کا آلہ دیجئے، وہ جائے گا، مچھلی پکڑے گا، اپنے لیے بھی لائے گا اور لا کے بیچے گا بھی، کاروبار بھی کرے گا۔ تو ہمارے پاس اتنا خوبصورت ماڈل ہے، جو چائنیز ہمارے ہمسائے بھی ہیں، ہماری بڑی بے انتہا قسم کی لازوال ایک دوستی بھی ہے، تو ہم اسے سیکھنا نہیں چاہتے۔ ہم جو اچھی مثالیں دنیا میں ہیں ہم ان سے سیکھنا نہیں چاہتے۔ اچھا، چائنیز کوریڈور جو آپ نے بھی کہا، ایک مثالیں ساتھ ساتھ، چونکہ ہمارا بہت زیادہ یہاں بات ہوتی ہے کہ جی وہ جو بن جائے گا تو پاکستان کی مالی حالات چینج ہو جائیں گے، معاشی حالات چینج ہو جائیں گے۔ وہاں سے اسکل کے حوالے سے اگر میں بات کروں کہ چائنا کو ہم لے لیں اور پاکستان کی نوجوان نسل جو ہے ان کے ساتھ ریلیٹ کر دی ہے جی، تو کون سی اسکلز ہمیں چاہیے؟ یہ پہلے تو یہ جو ہم سوچ بیٹھے ہیں کہ چائنیز کوریڈور آئے گا اور ہمارا سارا کچھ بدل جائے گا۔ آپ وہاں پہ ایک تو آپ کے لوگ بیٹھے ہوئے ٹول لے رہے ہوں گے، دوسرے ٹائروں کو پنچر لگا رہے ہوں گے، اور یا کچھ چاہے کہ کھوکھے لگا کے یہ بیٹھے ہوں گے، کیونکہ ہم نے ان کو ایجوکیٹ ہی نہیں کیا کہ جب چائنیز کا اس طرف سے روٹ اوپن ہونا ہے اس سے پہلے ہم نے کس طرح کے لوگوں کو ٹرین کرنا ہے۔ کچھ لوگ ہمیں چاہیے جو ہر لیول پہ پالیسی بنانے کے لیے چاہیے وائل ڈوئنگ بزنس وتھ چائنیز۔ جب تک ہم اس پروجیکٹ کو کھول کے اپنی پاپولیشن کے سامنے نہیں رکھیں گے، پورا سمجھائیں گے، سکھائیں گے نہیں کس میں آپ کے لیے کیا اپرچونٹی ہے۔ ہماری یونیورسٹیز کو خاص کر جو بزنس پڑھاتی ہیں، جو MBAs کرواتی ہیں یا ماسٹرز کرواتی ہیں، ان کو تو اب تک یہ پروگرام لانچ کر دینے چاہیے تھے، 5 سال پہلے کر دینے چاہیے تھے، ٹھیک ہے، کہ ڈوئنگ بزنس وتھ چائنیز یہ چائنا ہے، یہ چائنا کا ماڈل ہے، یہ چائنیز لینگویج سیکھنا بھی ضروری ہے۔ جب وہ پاکستان کے ساتھ کاروبار کر رہے ہوں گے، ہمارے سسٹم سے وہ گزر رہے ہوں گے، ہم نے ان کے ساتھ کون سے کاروبار کرنے ہیں، ہم نے ان کی فیکٹریاں پاکستان کے اندر لگانی ہے تو پھر کن شرطوں پہ لگانی ہے، کیسے چلانی ہے، اس کے لیے کوئی بزنس لیڈرشپ چاہیے تھی۔ ہمیں وہ ایک سوچ والے لوگ چاہیے تھے جو R&D کرتے بیٹھ کے، وہ نہیں ہے۔ اب ہمیں لوگ کیسے چاہیے؟ دیکھیں، ہر طرح کا کاروبار ہونا ہے۔ یہ جو کوریڈور ہے یہ چائنیز کے لیے اتنا امپورٹنٹ ہے کہ شاید پاکستانی لیڈرشپ پتہ نہیں اس کو امیجن کر پائی، پرسیو نہیں کر پا رہی پوری طرح، لیکن ہم اس کو، چائنیز کی یہ ضرورت ہے، چائنیز کی یہ اتنی ضرورت ہے کہ بس آپ سوچ نہیں سکتے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ یہاں پہ بہت بڑی انویسٹمنٹس کر بھی رہے تھے، کر رہے ہیں، مجھے نہیں پتا ابھی وہ کر رہے ہیں کہ اس وقت وہ رکا ہوا ہے کام۔ اگر وہ مزید کرتے ہیں، آیا ہم اس کا فائدہ لینے کے لیے ایز اے قوم ریڈی ہیں کیا، یا ہم نے صرف ایک کوریڈور دے دینا کہ جی یہاں سے آپ گزر جائیں، اپنے ٹرک ادھر سے فنش گوڈس کے لے کے آئیں، لے جائیں ہمارے آپ سمندر پہ، وہاں سے آپ دنیا کو بھیج دیں، ادھر سے آپ را مٹیریل باہر سے لیں اور لے کے سیدھے، اور ہم نے کچھ نہیں کرنا، ہم صرف کوریڈور ہیں جس پہ سے آپ گزر رہے ہیں، اور ہم نے صرف آپ سے بس وہ ٹرک کی پرچی لینی ہے جس کے پیسے ہم اکٹھے کر کے ہم سمجھیں گے کہ ہماری اکانومی بدل جائے گی۔ اس سے کچھ نہیں بدلے گا جب تک کہ ہم اپنا شیئر اس میں سے کلیم نہیں کریں گے، جب تک کہ ہم اگلی جنریشن کو اس کے لیے ایجوکیٹ نہیں کریں گے، ٹرین نہیں کریں گے۔ میرا خیال ہے اس میں پریورٹی سیکٹر، کنسٹرکشن کا سیکٹر اس میں بہت بڑی ایک پریورٹی ہے، مینوفیکچرنگ کا سیکٹر اس میں بہت بڑی پریورٹی ہے، ٹورزم کا، ہاسپٹیلٹی کا، کیونکہ جن لوگوں نے یہاں سے ٹریول کر کے آنا ہے، اور ایک پورا بوتھ وے ایک اوپن ٹرانسپورٹیشن کا سیکٹر اس میں بہت امپورٹنٹ ہے، ایویشن کا سیکٹر ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہوگا۔ ان سارے سیگمنٹس کے لیے کسی کو کام کرنا ہے، کسی کو سوچنا ہے، اور میرا نہیں خیال ہے کہ جو سی پیک کے جو ادارے ہیں ان کی ہماری عام یونیورسٹیز کو یا پبلک کو ایکسیس ہے، ان کو اس انفارمیشن کی ایکسیس بھی نہیں ہے۔ جب تک وہ نہیں ہوگی، جب تک آپ اپنی قوم کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے کہ ہونے کیا جا رہا ہے، ایگزیکٹلی ہونے کیا جا رہا ہے، اس وقت تک ہم اس سے نہ فائدہ اٹھا سکیں گے، اور نہ جنہوں نے ہیومن ریسورس ٹرین کرنا ہے پرائیویٹ سیکٹر نے وہ کچھ کر سکیں گے، کیونکہ ابھی بالکل ہمیں صرف یہ پتا ہے کہ کچھ آ رہا ہے، اور وہ کیا آ رہا ہے، ہم اس کے لیے ریڈی ہیں یا نہیں ہیں، اس کا جواب تو ارباب اختیاری دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا شراز صاحب، چونکہ ٹائم بالکل ختم ہو گیا، کیا سمجھتے ہیں کیا ہونا چاہیے؟ میں ایک چیز مینشن کرنا چاہوں گا جس سے انہوں نے صحیح کہا کہ دیکھیں جب تک آپ اکوپ ہی نہیں ہیں
यानी सी पैक का किसी बेहद पाकिस्तान में बहुत कम लोगों को पता होगा कि ये चाइनीज पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, शायद ये भी कम लोगों को पता होगा, इससे ज्यादा तो बहुत ही कम लोगों को पता होगा, उनको पता होगा जो इसमें इन्वॉल्व है। तो ये किसकी नेग्लिजेंस है? ये सही कहा इन्होंने कि आज से 5 साल 10 साल पहले यूनिवर्सिटीज में क्यों नहीं इसको एलैबोरेट किया गया कि भाई ये अपॉर्चुनिटीज हो सकती हैं, हमें किस तरह का मैन पावर स्किल चाहिए। मैंने एक मार्गरेट मेड एक लेडी थी बहुत बड़ी, उन्होंने एक बात कही थी, है तो अंग्रेजी में, लोग शायद समझ जाए। उन्होंने कहा दिस वर्ल्ड इज अ स्टेज, देयर आर मैनी हु आर स्पेक्टेटर्स बट वेरी फ्यू हु परफॉर्म एट स्टेज, इट इज अप टू यू वेदर यू वांट टू बिकम अ स्पेक्टेटर और द वन हु परफॉर्म्स एट स्टेज। तो ये हमारे ऊपर है, हम गिलास पानी का है, आधा गिलास डाल के पी लें, पूरा गिलास डाल के पी लें, ये उस गिलास के साइज को बड़ा करते जाएं और अपनी जरूरत का पानी पीते जाएं। वरना फिर बात वही है कि वो आप ट्रक की पर्ची ले लेंगे और वो जो बूढ़ा है उसके पैसे आपको मिल जाएंगे और फर्नीचर बना के बेच के वो 5 कुर्सियां और एक टेबल जो है वो 50 लाख की होगी और आपके बूढ़ा जो बाहर पड़ा होगा वो 5,000 रुपए का होगा। तो ये डिपेंड्स ऑन अस। जी बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन, आपने मेरे शुल्का की बातें सुनी और हमारा जो इस वक्त का सम अप हमने किया वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो एजुकेशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन कौन सी एजुकेशन? क्या ये वो रवायती एजुकेशन जो इस वक्त चल रही है या फिर एक ऐसी एजुकेशन जिसके साथ स्किल जो है वो लाजमी करार दी जाए? यहाँ एक अच्छी सजेशन आई कि मैट्रिक के बाद ये लाजमी कर दिया जाए, मैंडेटरी कर दिया जाए कि हर बच्चा जो है वो स्किल जो है वो सीखे, क्योंकि इस स्किल के साथ ही पाकिस्तान जो एक ऐसी वर्क फोर्स ला सकता है जिसकी वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी भी बेहतर हो सकती है और पाकिस्तान एक ऐसी वर्क फोर्स जो है प्रोड्यूस कर सकता है जो पूरी दुनिया में जाकर पाकिस्तान की जो इक्तिसादी हालत है उसको बेहतर बना सकती है। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको अपनी हमतों के साए में रखे, अपने मेज़बान संजा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।